अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम ऑन रिकॉर्ड के साथ मैं हूँ ईद मोहम्मद। तो नाज़रीन, हम अपने प्रोग्राम में बात करते अहम स्टोरीज़ के हवाले से तफसीली गुफ्तगू करते हैं और हम बात करते हैं मुल्क में होने वाली डेवलपमेंट के हवाले से। तो हम अपने प्रोग्राम में सीनियर तज्ज़ियाकारों को हम लेते हैं, इसके साथ हम मुख्तलिफ जो सियासी पार्टीज़ हैं, खा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और इसके अलावा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ हो या दूसरी सियासी जमातें, हम उनका मौक़िफ़ ज़रूर लेते हैं। तो नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दरमियान जारी महाज आराई पर हम तफसीली गुफ्तगू करेंगे और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ की खामोशी क्यों, इस पर हम बात करेंगे। और मौजूदा सूरत हाल के पीछे कोरोना वायरस के हवाले से निज़ाम तालीम मुकम्मल तौर पर मुतासिर हुआ है, इस पर हम तफसीली गुफ्तगू करेंगे। तो नाज़रीन, हमारा पाकिस्तान में आटा और चीनी का बहरान शिद्दत इख्तियार कर गया है। आम आवाम आटे का 20 किलो का थैला 1100 रुपये में खरीदने पर मजबूर है, जबकि चीनी की बात की जाए तो चीनी की कीमत 85 रुपये से लेकर 90 रुपये में फ़रोख्त हो रही है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस हवाले से क्या अपना किरदार अदा कर रही है या नहीं, इस पर हम गुफ्तगू करेंगे। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से हमें ज्वाइन करेंगे फवाद रसूल साहब, हमें ज्वाइन करेंगे मरकज़ी डिप्टी सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन है। इसके साथ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ से वहीद गुल साहब हमें ज्वाइन करेंगे और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से मियाँ अयूब साहब का हम मौक़िफ़ लेंगे कि वो क्या कहेंगे और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हवाले से उनका मौक़िफ़ लेंगे। इसके साथ हम आखिर में अपने प्रोग्राम में हम गुफ्तगू करेंगे कोरोना वायरस के पेश नज़र पाकिस्तान में निज़ाम तालीम बुरी तरह मुतासिर हो चुका है। हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से ऑनलाइन एजुकेशन का एहतमाम किया गया था, लेकिन सवाल ये है कि पाकिस्तान की ज़्यादातर आबादी 60% से ज़ायद आबादी देहात पर मुश्तमिल है, जहाँ पर इंटरनेट की सहूलत ही मौजूद नहीं है। इस हवाले से डॉक्टर परवेज़ नूनारी साहब हमें ज्वाइन करेंगे, उनसे हम बात करेंगे, तफसीली गुफ्तगू करेंगे कि वो क्या कहेंगे, निज़ाम तालीम को किस तरीके से बेहतर किया जा सकता है कोरोना वायरस के हालात के पेश नज़र। तो नाज़रीन, यहाँ पर वक्त हुआ एक ब्रेक का, तो ब्रेक के बाद हम अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा फवाद रसूल बुल्लर साहब से हम बात करेंगे, वो क्या कहेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दरमियान महाज आराई की असल वजह क्या है और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ की खामोशी क्यों। नाज़रीन, हम अपनी गुफ्तगू का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं। तो इस वक्त हमें ज्वाइन किया है फवाद रसूल बुल्लर साहब ने हमें ज्वाइन किया है, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के और मरकजी डिप्टी सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन वेलफेयर विंग के हमें ज्वाइन किया है। फवाद रसूल साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपके टाइम देने का। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की अगर कारकर्दगी का अगर जायज़ा लिया जाए तो महंगाई को कंट्रोल करने में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुकम्मल तौर पर नाकाम दिखाई देती है और पंजाब में आटा बहरान और चीनी जी का बहरान जो वो शिद्दत इख्तियार कर गया है कि आटा वो 1100 रुपये 20 किलो आटे का थैला जो है वो लेने पर मजबूर है। तो आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कारकर्दगी को किस तनाजुर में देखते हैं? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुक्रिया आपका कि आपने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वर्जन लिया। ये बात बिल्कुल काफी हद तक ये मैं इससे एग्री करता हूँ कि जब से ये कोरोना के मामलात आए हैं तो बहुत सी जो मुल्क के अंदर जो सिचुएशन थी प्राइस कंट्रोल की, उसकी इस कोरोना की वजह से उस पर बहुत चीजों में कंट्रोल नहीं किया जा सका। लेकिन ये पूरी दुनिया में ऐसा है, ये सिर्फ पाकिस्तान में नहीं, अमेरिका जैसे एक 12 कंट्री के अंदर भी ऐसा ही हुआ कि वहां पे भी ऐसा है कि अगर आप उसका मुआवजा अमेरिका, इंग्लैंड और जर्मनी, फ्रांस, इन तमाम कंट्रीज के अंदर प्राइसेस जो थी चीजों की वो कंट्रोल में नहीं रही। ये सिर्फ पाकिस्तान के साथ ऐसा नहीं हुआ, लेकिन क्योंकि पाकिस्तान अंडरडेवलप्ड कंट्री है, इसके अंदर इस तरह का इम्पैक्ट जल्दी आता है और उसको रोकने के लिए, उसको चीजों को स्ट्रीमलाइन करने के लिए टाइम लगता है। लेकिन बहरहाल हम अपनी इसका एतराफ करते हैं कि पूरी दुनिया के साथ साथ हम भी इसके साथ इसमें शामिल हो गए। लेकिन इमरान खान साहब का विजन, इमरान खान साहब की जो सोच है वो बड़ी क्लियर है और वो चाहते हैं कि चीजों को एक लॉन्ग रन वे में ठीक किया जाए, ना कि शॉर्ट रन वे में ठीक किया जाए।
انشاءاللہ ہماری یہ جو کمنگ آنے والا سال ہے یہ بہتری کا سال ہے، کیونکہ یہ جو پچھلے 40-45 سالوں سے جو خاص طور پہ ایک ٹپیکل جماعتوں نے ایک گند ڈالا ہوا تھا، اس کی وجہ سے چیزوں کے اندر ابھی ایک سدھار آنے کے لیے یہ ضروری ہے کہ وہاں پہ لا میں امینڈمنٹ آئے. تو پاکستان تحریک انصاف کے پاس، کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ اتحادی ہمارے اتحادی ہیں، اتحادی ہونے کے ساتھ ساتھ مختلف جماعتیں ہمارے ساتھ اتحادی ہونے کے ساتھ ساتھ، کیونکہ ہمارے پاس پھر بھی 2/3 میجورٹی نہیں ہے، تو اس 2/3 میجورٹی نہ ہونے کی وجہ سے ہم لا اینڈ آرڈر یا مختلف اس کی جو سسٹمز ہیں یا اداروں کے اندر نظام ہے اس کے اندر بہتری نہیں لا سکتے. جب تک اسمبلی میں 2/3 میجورٹی نہیں ہوگی ہم اس کے اندر تبدیلی نہیں لا سکتے. اچھا یہ فواد ایسے ہی رسول ہے. صاحب، آپ مجھے یہ بتائیے گا کہ ابھی آپ نے ذکر کیا کرونا وائرس کی وجہ سے پوری دنیا میں کرونا وائرس کے حالات کے پیش نظر بالکل ایک جو ترقی کی جو راہیں تھی وہ بالکل اس پر فل سٹاپ لگ گیا تھا. اب آپ یہ دیکھیں کہ پاکستان تحریک انصاف کی کارکردگی کو جس طریقے سے آپ نے وہ ایکسپلین کیا ہے، تو کرونا تو آیا ہے وہ تو جنوری فروری میں اور اس سے مارچ میں جو ہے یہ اپنے اپ کی طرف گیا ہے، لیکن اس سے پہلے کی کارکردگی اگر دیکھا جائے تو 1.5 سال کی کارکردگی پاکستان تحریک انصاف کی کیا رہی ہے، تو اس پر پوری عوام جو ہے وہ سراپا احتجاج ہے. جی بالکل میں آپ کی بات سے، کیونکہ ہمارے ہاں تو کرونا اب آیا، پوری دنیا میں کرونا اب آیا، لیکن اس کرونا سے پہلے ہمارے ہاں اس سے بڑی بیماریاں تھیں جن بیماریوں نے یہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ، یہ کرونا سے بڑی بیماریاں تھیں. انہوں نے جس طریقے سے اس ملک کے ساتھ کھلواڑ کیا، اس ملک کے ساتھ جس طریقے سے انہوں نے یہاں پہ ترقیاتی فنڈز کے نام پہ پیسہ باہر منتقل کیا، اور جس کی وجہ سے ہمارے ہاں یہاں پہ مہنگائی بڑھتی گئی، ہمارے قرضے نہیں اترے اور قرضے بڑھتے گئے. تو اس کا ایک دیکھنا یہاں پہ یہی تو بات کر رہا ہوں کہ 45 سال سے جو ہمارے ساتھ بیماریاں چپٹی ہوئی تھیں وہ لوگ اب آپ کے سامنے دیکھنا. میاں نواز شریف صاحب پاکستان سے باہر چلے گئے ہوئے ہیں علاج کے لیے، حالانکہ ایک دن بھی ہاسپٹلائز نہیں رہے. یہ وہ بیماریاں ہیں جن کا حل کرنا 2/3 میجورٹی کے بغیر پاسبل نہیں ہے. ان بیماریوں کو، جن بیماریوں کی نشاندہی میں کر رہا ہوں، ان بیماریوں کے حل کے لیے 2/3 میجورٹی ہونا بہت ضروری ہے. اور یہ آپ کوئی بندہ اس چیز سے ڈینائی نہیں کرتا کہ انہوں نے اربوں روپے، اربوں ڈالر کھائے اور ان کو ابھی تک اس طریقے سے پکڑا نہیں جا سکا، کیونکہ ہر ادارے میں ان کے لائک مائنڈڈ لوگ، ان کے بھرتی کیے ہوئے لوگ شامل ہیں، یا ان کے ساتھ جو کرپشن میں انوالو رہے ہیں وہ لوگ ان کے ساتھ شامل ہیں. ہماری بیوروکریسی کے اندر بھی کالی بھیڑیں ہیں، ہماری سیاست کے اندر بھی کالی بھیڑیں ہیں، لیکن ان کو بیوروکریسی کی جو کالی بھیڑیں ہیں وہ ان کو سپورٹ کر رہی ہیں. اور یہ عمران خان صاحب نے بڑا کلیئر کر دیا ہے بیوروکریسی کو کہ اگر وہ اپنا روش نہیں بدلیں گے تو پھر ان کے اوپر ایک سختی سے عمل درآمد کیا جائے گا. لیکن میں پھر وہی کہوں گا کہ جب تک 2/3 میجورٹی نہیں ہوتی ہم بہت سی چیزوں کے سسٹم چینج نہیں کر سکتے. فواد رسول صاحب، اس بات کو آپ ایک سائڈ پر رکھیں، پاکستان تحریک انصاف کی اوورال 2 سال مکمل ہونے والے ہیں. پاکستان تحریک انصاف کی اعلیٰ قیادت ہے یا صوبائی قیادت ہے، وہ اس چیز سے کیوں نہیں نکل رہی ہے، سوائے اس چیز کے کہ آپ نے بھی ذکر کیا 45 سال کے پاکستان مسلم لیگ نواز، پاکستان پیپلز پارٹی ملک کو لوٹ لیا. پاکستان تحریک انصاف کی کیا کارکردگی رہی ہے؟ میرا سوال یہ ہے کہ پوری عوام 2 سال کا عرصہ کوئی کم عرصہ نہیں ہوتا. 365 days are there in a year. ایک سال میں 365 دن ہوتے ہیں، تو اب آپ اندازہ کر لیں کہ 2 سال میں 700 کے قریب آپ نے دن گزار لیے ہیں. لیکن ابھی تک عوام پاکستان تحریک انصاف کی کارکردگی سے نالا دکھائی دیتی ہے. فرسٹ امپریشن از دا لاسٹ امپریشن، لیکن وہ تحریک انصاف وہ ڈیلیور ہی نہیں کر پائی. دیکھیں جی، یہ ایک آپ جتنے بھی ہمارے اینکر ہیں، جتنا بھی میڈیا ہے، یہ میڈیا پہ یہ بھی ایک پالیسی کے تحت ہائپ جنریٹ کی گئی ہے کہ لوگ ایسا شور مچائیں جس سے کنٹری کے اندر انرسٹ ڈیولپ ہو. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ اس کا پارٹ ہیں، آپ پلانڈ وے سے کر رہے ہیں، ایسی بات نہیں ہے. ایک ایسی ماحول بنا دیا گیا ہے. فواد صاحب، یہ میں اپنی بات نہیں کر رہا ہوں، میں عوام کی بات کر رہا ہوں. عوام سراپا احتجاج ہے. آج کبھی اگر آپ دیکھ لیں کہ عوام کے جو سرکاری ملازمین ہیں وہ بھی سڑکوں پر ہیں، اپنے حق کے لیے احتجاج کر رہے ہیں. تو میں عوام کی بات کر رہا ہوں. دیکھیں جی، ہمارے ہاں میں پھر وہی بتا رہا ہوں نا، میں یہی تو آپ کو بات سمجھانا چاہ رہا ہوں کہ جو سرکاری اداروں میں لوگ بھرتی ہوئے ہیں
वो मेरिट के बगैर भर्ती हुए थे, कोई मेरिट नहीं था, अगर था भी मेरिट तो वो बराए नाम था, 20 से 25% मेरिट था, 70-75% मेरिट नहीं था। आप ये उन्हीं लोगों के से, इन्हीं सियासी जमातों से कंट्रोल किए जा रहे हैं लोग। अब मुझे बताएं कि कोरोना के पूरी दुनिया में हालात आए हुए हैं, इसमें किसी भी सरकारी इदारे में किसी बंदे की सैलरी बढ़ाना क्या ये पॉसिबल थी? आफ्टर ऑल आपको पता है कि इंटरनेशनल प्रेशर्स होते हैं हर कंट्री के ऊपर। यहाँ पे इन हालात में ये पहली दफा हुआ है कि अरबों रुपया इस चीज से बालातर होके कि कोई बंदा किस जमात से ताल्लुक है उसका किससे नहीं है, उनको एहसास प्रोग्राम के थ्रू उनको पैसे दिए गए। ये आप इसको तो इस बात से तो आप डिनाई कर सकते हैं इस बात से कि सियासी अफसर रसूख से हट के हमने ये पैसे बांटे? ये तो पता ना आपको, क्या आप इससे भी एग्री नहीं करते? अच्छा फवाद साहब, इसी तरह हाँ जी जी अच्छा, आप थोड़ा सा हम बात करते हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दरमियान जारी महाज आराई पर। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आमने सामने हैं, और यहाँ पर जो सबसे बड़ी सियासी जमात है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज, तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज की खामोशी बहुत से सवालात को जन्म दे रही है। तो असल आपकी नज़र में हकायक हैं क्या, अगर तीनों पार्टीज का अगर जायजा लिया जाए, उसको देखा जाए? तो जिस पार्टी के बंदे को हाथ लगाते हैं वो पार्टी शोर मचाती है। हमारी मजबूरी ये है कि हमारे पास 2/3 मेजोरिटी नहीं है। मैं बार बार इस बात के ऊपर जोर दे रहा हूँ, मैं बार बार, क्योंकि हमारी अवाम बड़ी सादा है। वो समझती है कि हमने वोट दिया और हुकूमत में पीटीआई आ गई, पीटीआई इख्तियार में आ गया, अब हम जो चाहें हो जाए। नहीं, ऐसा पॉसिबल नहीं था कि 2/3 मेजोरिटी वगैरह, ऐसा पॉसिबल नहीं था। इन सियासी जमातों के जिस बंदे को हाथ लगाते हैं, वो अगर नून लीग के बंदे पकड़ते हैं तो वो चीखना शुरू कर देते हैं, पीपल्स पार्टी के पकड़ते हैं तो वो चीखना शुरू कर देते हैं। तो ये चीखते रहेंगे, ये पूरे 5 साल चीखते रहेंगे। इनको जवाब देना भी जरूरी नहीं है, मैं समझता हूँ कि इनको तो मुंह लगाना भी जरूरी नहीं है। अवाम ने फैसला कर दिया था 2018 के इलेक्शन में कि ये जमातें फारिग हैं। ठीक है, इनके पास सीटें काफी मिकदार में हैं, लेकिन आइंदा आने वाले इलेक्शनों में ये बिल्कुल वॉश आउट कर जाएंगे। लेकिन तासुर ये भी तो दिया जा रहा है कि जिस तरह भी आपने जिक्र किया कि किसी भी पार्टी को जब पकड़ा, किसी भी मेंबर को अगर पकड़ा जाता है, रहनुमा को पकड़ा जाता है, जो पकड़ धकड़ का सिलसिला जारी है वो की जाती है, तो इससे तासुर यही दिया जा रहा है कि ये जाती इंतकाम लिया जा रहा है। लेकिन जी जाती इंतकाम क्या लिया जा रहा है मुझे बताएं? क्या उन्होंने करप्शन नहीं की? क्या उन्होंने पैसे बाहर ट्रांसफर नहीं किए? क्या ये भत्ताखोरी नहीं करते रहे? क्या ये कराची में, सिंध में कत्लेआम नहीं करते रहे? क्या भत्ताखोरों के साथ इनका ताल्लुक नहीं रहा? क्या ये 100 लोगों के कत्ल करने वालों के साथ उनका ताल्लुक नहीं निकला? तो अगर इसको भी आप सियासी इंतकाम कहते हैं तो मैं भाई आपकी इस बात के ऊपर मैं हैरान हूं कि आपने ये क्या सोच के मेरे से बात पूछी कि एक शख्स जिसका साबित हो जाए कि वो गैंग वॉर करते हैं, वो भत्ता लेते हैं, तो ये खुली हुई जो चीज हर छोटे छोटे बच्चों को कराची के अंदर लोगों को पता है, उसके बाद भी अगर आप ये कहें कि ये हमारी कोई इंतकामी कार्रवाई है तो अफसोस की बात है। चले, बहुत शुक्रिया फवाद रसूल बुल्लर साहब, आपने हमें टाइम दिया। तो नाज़रीन, फवाद रसूल बुल्लर साहब की आपने गुफ्तगू सुनी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकजी डिप्टी सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन थे। इनसे गुफ्तगू की मौजूदा हालात के पेश नज़र पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वो फीडबैक दे ही नहीं सकी जो देना चाहिए। तो नाज़रीन, यहाँ पर वक्त हुआ एक ब्रेक का, तो ब्रेक के बाद हम पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के सीनियर रहनुमा से हम गुफ्तगू करेंगे, उनका वर्जन लेंगे कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ क्या कहती है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मामले में, उनकी खामोशी क्यों है। वेलकम बैक नाजरीन। तो गुफ्तगू का सिलसिला हम आगे बढ़ाते हैं। ब्रेक से कबल हम बात कर रहे थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा फवाद रसूल बुल्लर साहब से हमारी गुफ्तगू हो रही थी। इस वक्त हमें ज्वाइन किया पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के रहनुमा वहीद गुल साहब ने। वहीद गुल साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपका, आपने हमें टाइम दिया। तो अभी ब्रेक से कबल हम बात कर रहे थे फवाद रसूल बुल्लर साहब से हम बात कर रहे थे।
تو ان سے بڑی تفصیلی گفتگو ہوئی موجودہ ملکی حالات کے پیش نظر. ان کا کہنا یہی ہے کہ یہ تمام تر ذمہ داری جو ہے صاحب کا حکومتوں پر ہی ہے, جنہوں نے 45 سال سے زائد حکومتیں کی لیکن وہ ڈیلیوری نہیں کر پائی عوام کو. اور یہاں پر میرا آپ سے یہ سوال ہے, میرا آپ سے پہلا سوال, پاکستان تحریک انصاف اور پاکستان پیپلز پارٹی کے درمیان محاذ آرائی اپنے عروج پر ہے اور خوب ایک دوسرے پر تابڑ توڑ حملے کیے جاتے ہیں, لیکن یہاں پر پاکستان مسلم لیگ نواز کی خاموشی کیوں؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے, بنیادی بات پوری قوم کو جو ہے وہ پتہ چل چکی ہے, اور وہ جس کو کہتے ہیں کہ اپنے سے بلی جو ہے وہ اس وقت باہر آ گئی کہ جب وہ سیف خان صاحب نے کل سینٹ کے اندر 18ویں آئینی ترمیم کے اندر امینڈمنٹ جو ہے وہ پیش کی. تو سارا رولا جو اس وقت پڑا ہوا ہے وہ 18ویں آئینی ترمیم کا ہے, اور یہ جو بڑا زور شور پھر کیسز کا چلا ہوا ہے, ساری بات جو ہے وہ اسی طرف ہے کہ کسی طریقے سے یہ 18ویں آئینی ترمیم کروا لے. لیکن میں یہ ان کو بتانا چاہتا ہوں کہ پوری قوم کو بڑی مشکل سے یہ ثمر ملا ہے, اور یہ پاکستان کی پارٹی اور مسلم لیگ نون ہی ایک عوامی جماعت ہے کہ جنہوں نے مل کر عوام کے مفاد کے لیے صوبوں کو زیادہ بااختیار بنانے کے لیے 18ویں آئینی ترمیم کی. تو اب یقینی طور کے اوپر اس کا مروڑ تو بہت زیادہ ہے نا جی کئی لوگوں کو, لیکن یہ مروڑ رہے گا. اس کے اوپر کوئی جماعت کوئی فرد جو ہے وہ کمپرومائز نہیں کرے گا. اور یہ بھی میں آپ کو بتا دوں, اگر کوئی بذات کوئی فرد کوئی جماعت اس کے اوپر کمپرومائز کرے گی تو قوم کے غضب و غضب کا اس کو سامنا جو ہے وہ کرنا پڑے گا. یہ انہوں نے اپنی نااہلی کو چھپانے کے لیے جو ہے وہ کچھ لوگوں کو پیپلز پارٹی کے پیچھے جو ہے وہ لگا دیا ہے, اور جے ایل ٹی کو متنازع بنانے کی ناکام کوشش یہ لوگ کر رہے ہیں, اور اس پہ کچھ بھی نہیں ہے. ان کا اپنا حال دیکھیں کہ ان کی پارٹی کے اندر جو ہے وہ لوگ جو ہے وہ منتشر نظر آ رہے ہیں, اور وہ کہاں گئی وہ رپورٹ, وہ گندم چوروں کی, وہ بجلی چوروں کی, وہ آٹا چوروں کی. مجھے بتائیں کہ جس وقت پوری دنیا کے ایئرپورٹ بند تھے, اور خاص طور پر پاکستان کے تمام ایئرپورٹ جو بند تھے, تو پھر وہ جہانگیر ترین صاحب کا خصوصی طیارہ آیا اور اس کے اوپر جو ہے وہ بٹھا کر ان کو بھجوا دیا گیا. تو مجھے بتائیں گا کہ اس کو گرین سگنل, گرین جھنڈی کس نے جو ہے وہ دی, اور کس طرح سے وہ ملک سے باہر چلے گئے کہ جب کہ ان کے اوپر اتنے بڑے بڑے سنگین الزامات جو ہے وہ انہی کی حکومت نے, کسی اور نے نہیں, بذات خود انہوں نے جو ہے وہ اس کے اوپر جو ہے وہ عائد کیے گئے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو کھیل ہے اب یہ زیادہ دیر کا ہے نہیں ہے. اب یہ رہ گیا کیوں کہ عوام کی کمر توڑ دی بجلی کے بلوں نے, سوئی گیس کے بلوں نے, اور مہنگائی نے, اور لاقانونیت نے وہ جگہ جگہ ڈیرے جو ہے وہ جما لیے ہیں. تو ان کے بس کی بات نہیں ہے اب حکومت کو مزید چلانا, اور میں نہیں سمجھتا کہ اب ان کو مزید مہلت دی جائے. یہ ساری گدڑ بھپکی ہے, کبھی نئے فکریے سے دلاتے ہیں اور کبھی 18ویں آئینی ترمیم کو ختم کرنے کی باتیں ہیں. تو ان کو خواب خرگوش سے بیدار ہونا چاہیے. جو لوگوں کی جو ضروریات ہیں ان کو پورا کرنا چاہیے. آج دیکھیے سونا جو ہے وہ 1 لاکھ اور 1 لاکھ سے اوپر جو ہے وہ چلا گیا, 1 لاکھ روپیہ ہو گیا. تو اب مجھے بتائیں کہ غریب آدمی اپنی بچی کو آج 1 تولہ جو ہے وہ سونا جو کر سکتا, اور ڈالر جو ہے وہ کہاں کا کہاں چلا گیا. یہ خان صاحب کو کوئی یاد نہیں چلا کہ آپ کہتے تھے کہ جب 1 روپیہ بڑھتا ہے تو کتنے ارب روپیہ جو ہے وہ قوم کے اوپر قرضہ چڑھ جاتا ہے. تو اب تو 1 روپیہ نہیں بڑھتا, ماشاءاللہ اب تو بڑھتا ہی چلا جاتا ہے. اور پیٹرول کا جو حال کیا انہوں نے, 25 دن پیٹرول سستا رکھا, اور ان 25 دنوں کے اندر جو ہے وہ پیٹرول جو ہے وہ نایاب ہو گیا. تو پیٹرول ڈیلروں کو بتا دیا تھا کہ پیٹرول دوبارہ مہنگا ہو جائے گا. اچھا وحید گل صاحب, اس پر بھی میں آپ کے پاس پیٹرول سستا کر کے ان کی خریداری کروائی گئی, اور اس کے بعد پیٹرول کو مہنگا کر دیا گیا.
تو اس سے بڑے اسکینڈل جو ہے وہ اور کیا ہو سکتے ہیں؟ وحید گل صاحب، میں مہنگائی کی طرف ہی میرا اگلا آپ سے سوال تھا، اسی پر ہی میں نے بات کرنی تھی۔ اس سے پہلے مہنگائی پر ہم پوری آپ سے تفصیل سے ہم بات کرتے ہیں، آٹا اور چینی بحران پر بھی ہم بات کرتے ہیں۔ اس سے پہلے میرے آپ سے 2 سوال ہیں۔ میرا آپ سے پہلا سوال یہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان تحریک انصاف کے درمیان جاری محاذ آرائی پر پاکستان مسلم لیگ نواز کی خاموشی کیوں؟ اس کی وجہ یہ تو نہیں ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نواز اگر میدان میں آتی ہے، اگر وہ بولتی ہے تو ان پر یہ نہ ہو کہ جو نیب کی جانب سے جو کیسز ہیں ان کے خلاف جو وہ انتقامی کاروائی کا آغاز کر دیا جائے، یہ وجہ تو نہیں ہے؟ اور میرے بھائی تو لیڈر آف دی اپوزیشن شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ کل بھی ہائی کورٹ جا رہے ہیں اپنی پیشی کو بھگتنے کے لیے۔ حمزہ شہباز شریف صاحب لیڈر آف دی اپوزیشن جو ہے وہ اس وقت بھی جیل کے اندر پڑے ہوئے ہیں، اور نیب نے جھوٹے مقدمات ان کے اوپر جو ہے وہ قائم کیے ہوئے۔ تو آپ یہ کیا بات کر رہے ہیں کہ جی وہاں پر ہو رہی ہے اور ہمارے ساتھ جو ہے کیا پیار کی پنگیں ڈالی ہوئی ہیں عمران خان نے، یا ہم نے ان کے ساتھ ڈالی ہوئی ہے؟ ایشوز کے اوپر جو ہے وہ ہم بات کرتے ہیں، ایشو کے اوپر قومی اسمبلی کے اندر، ایشوز کے اوپر جو ہے صوبائی اسمبلی کے اندر جو ہے وہ بات ہو رہی ہے، پریس کانفرنسز ہو رہی ہیں۔ یہ ابھی آپ نے مجھے کال کی ہے، میں آپ کے سوالات کا جوابات دے رہا ہوں، تو مجھے بتائیں نا کہ اس سے آگے ہم نے کیا کر رہے ہیں وہ آپ ہمیں بتا دیں۔ اچھا وحید گل صاحب، یہ بتائیے گا کہ آٹا اور چینی بحران جس طرح شدت اختیار کر گیا ہے، تو اس پر اب یہیں پہ میں آپ کی بات سے میں بات کو آگے بڑھاتا ہوں۔ اب یہاں پر پاکستان مسلم لیگ نواز جو ہے وہ اکثریتی پارٹی ہے، اگر پنجاب کی بات کی جائے پنجاب میں بھی، اور قومی اسمبلی کی بات کی جائے تو قومی اسمبلی میں بھی، اور یہاں پر بطور اپوزیشن پاکستان مسلم لیگ نواز اپنا کردار ادا ہی نہیں کر سکی جو اس کو کرنا چاہیے تھا۔ دیکھیے، ہم نے تو آپ کو یاد ہوگا کہ چند دن پہلے جو ہے وہ مہنگائی کے خلاف لاہور کے اندر جو ہے وہ جا بجا طور کے اوپر جو ہے کیمپس لگا کر اور ریکارڈ جو ہے وہ اپنا احتجاج۔ دیکھیے، ہمارا کام تو قومی اسمبلی کے ذریعے سے، صوبائی اسمبلی کے ذریعے سے، سینٹ کے ذریعے سے اور عوام کو آگے ہی دینا ہے، اور ایشوز کے اوپر وہ حکومت کو جو ہے وہ بتانا ہے کہ آپ یہاں پر جو ہے وہ کل کی شہباز شریف صاحب نے اسٹیٹمنٹ دی کہ یہ بڑا ظلم ہے کہ ایک طرف مہنگائی جو ہے وہ آسمان کو چھوڑی ہے، اور دوسری طرف سرکاری ملازمین کو جو ہے پہلی دفعہ تاریخ کے اندر تنخواہیں نہیں بڑھی۔ تو اب ہمارا کام تو بات ہی کرنا ہے، ہم تو عمران خان کی طرح جو ہے وہ جو معیشت کا بیڑا انہوں نے غرق کیا ہوا ہے، تو اگر آپ کہتے ہیں کہ عمران خان کی طرح ہم بھی کرنا دے کر جا دیں اور رہی کئی کسر جو ہے وہ نکال لیں، اور جس طرح سے کورونا کے پیچھے آج حکومت پوری چھپی بیٹھی ہے معیشت کا بیڑا غرق کر کے، تو پھر یہ کوئی اور بات ہے، ورنہ بات تو ہم ہر فلور کے اوپر کر رہے ہیں اور بڑے ڈنکے سے چوٹ کے اوپر جو ہے وہ کر رہے ہیں۔ اچھا وحید گل صاحب، اب میرا آپ سے آخری سوال ہے، تمام تر چیزوں کو بالائے طاق رکھتے ہوئے آپ ایک بالکل سچے اور پکے پاکستانی ہے، ایز اے پاکستانی، کہ آپ نہ تو پاکستان مسلم لیگ نواز کی جانب سے نہ کسی بھی سیاسی جماعت سے آپ کا تعلق ہے، ایک بطور پاکستانی کی حیثیت سے ان تمام تر پیدا ہونے والے مسائل کا حل کیا ہونا چاہیے اور آپ کیا تجویز پیش کرتے ہیں؟ دیکھیے، حل تو اس کا ایک ہی ہے، اور حل وہ یہ ہے کہ جو ووٹ کی طاقت ہے وہ عوام کو واپس کی جائے، کہ اس کا جو ووٹ ہے وہ جس کو چاہے وہ ڈالے، اور پھر وہی جو ہے شخص ملک کی حکمرانی سنبھالے۔ لیکن بدقسمتی سے ہم یہ ضرور کہتے کہ عمران خان صاحب کو بھی ٹائم ملنا چاہیے کہ وہ 5 سال پورے کرے، لیکن کیا کریں، اگر یہ جس طریقے سے اقتدار میں آئے وہ اس بحث کو بھی ہم نہیں پڑھتے، مگر ناہلی ہے کہ کہنے کیا کہ خود وزیروں اور مشیروں کا کام جو ہے وہ کرپشن کو روکنا ہوتا ہے، کہ وہ کرپشنوں کے اندر خود جو ہے وہ گھرے پڑے ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ حکومت جو ہے وہ ہم نے تو دیکھیے 2 سال اپوزیشن ضرور کی، آپ کے تانے سہے، قوم کے سہے، بڑے لوگوں کے سہے، کہ آپ جو ہے وہ نکلتے نہیں، مگر ہم نے ان کو بھرپور موقع دیا، مگر یہ ان کے اندر اہلیت نہیں ہے حکومت کو چلانے کی،
لیکن میں ایز اے پاکستانی اگر آپ پوچھتے ہیں ایک جمہوریت پسند شخص کو آپ پوچھتے جس نے بڑی ماری اور جیلیں کاٹی مشرف دور کے اندر، تو میں یہ کہتا ہوں کہ جمہوریت کے اندر ہر اس پارٹی کو جس کو عوام مینڈیٹ دے 5 سال وہ پورے کرے اور اس سے ووٹ کی پرچی سے اس کا حساب جو ہے وہ لے. یہ نہ ہو کہ 20 چرائے کے اندر جیسے آج خان صاحب حکومت میں ہیں تو اب کسی کو یہ پسند نہ آئے تو ان کے اوپر کیسز بنا دیا جائے اور ان کو جو ہے وہ 2 سال کے اندر چلتا ہوا کر دیا جائے اور اس کے بعد یہ بھی مظلوم بن جائے، نہ ہی پتا چلے قوم کو کہ اس نے کیا اچھا کیا ہے اور کیا برا کیا ہے. جی وحید گل صاحب بہت بہت شکریہ آپ کا، کیا اچھا کیا ہے یہ کیا برا کیا ہے. تو وحید گل صاحب کی ناظرین آپ نے گفتگو سنی، ان کا کہنا یہی ہے بطور پاکستانی کہ ہر حکومت کوئی بھی آتے ووٹ کی طاقت سے آتی ہے تو ان کو ووٹ کا جو پاورز ہیں وہ عوام تک منتقل کرنی چاہیے اور خاص طور پر ہر حکومت کو اپنا 5 سال کا ٹینیور پورا کرنا چاہیے. تو ناظرین یہاں پر وقت ہوا ہے ایک بریک کا، تو بریک کے بعد ہم پاکستان پیپلز پارٹی کا بھی موقف لیں گے کہ موجودہ حالات کے پیش نظر کیا کہیں گے. آپ ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین. بریک سے قبل ہم گفتگو کر رہے تھے پاکستان مسلم لیگ نواز کے رہنما وحید گل صاحب سے ہماری گفتگو ہو رہی تھی، اسی پر ہم نے تفصیلاً گفتگو کی. پاکستان تحریک انصاف اور پاکستان پیپلز پارٹی کے درمیان جاری محاذ آرائی کس رخ کی طرف جا رہی ہے. تو اس وقت ہمیں جوائن کیا پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر ترین رہنما میاں محمد ایوب صاحب نے، اور یہ سابق ایڈوائزر بھی رہے ہیں سابق وزیر اعظم سید یوسف رضا علی گیلانی صاحب کے. تو ان سے ہم بات کرتے ہیں. بہت شکریہ میاں ایوب صاحب، آپ نے ہمیں ٹائم دیا. تو ہم بات کر رہے ہیں آج کا جو ہمارا موضوع ہے پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان تحریک انصاف کے درمیان جاری محاذ آرائی پر. تو آپ کیا کہیں گے پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان تحریک انصاف کے درمیان یہ محاذ آرائی کب تک ختم ہوگی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں جی، یہ حکومت کا ایک ایجنڈا ہے کہ عوام کے مسائل سے توجہ ہٹانے کے لیے وہ مختلف لوگوں کو، پارٹیوں کو بلیک میلنگ کرتی ہے، ان کے خلاف میڈیا ٹرائل کرتی ہے، انہیں بدنام کرنے کی کوشش کرتی ہے. حالانکہ اس وقت میرا مشورہ تھا کہ حکومت کو سارے کام چھوڑ کے ایک کام کرونا پہ کام کرنا چاہیے تھا کہ کرونا کے مریضوں کے لیے کیا کیا ہے، میڈیسن کے لیے کیا کیا ہے، ہاسپٹل کے لیے کیا کیا ہے، ٹیسٹنگ کیا ریشو جا رہی ہے، کتنے بندے ٹھیک ہو رہے ہیں، کتنے فوت ہو رہے ہیں. اور یہ سارے کام چھوڑ کے مہنگائی عروج پہ ہے، چینی مافیا، آٹا مافیا، پٹرول مافیا. تو یہ سب کاموں سے عوام کی توجہ اٹھانے کے لیے انہوں نے نئے نئے شوشے چھوڑتے رہتے ہیں. کچھ دن پہلے انہوں نے ہمارے پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کو بھی طالبان کے ذریعے تھریٹ کروانے کی کوشش کی ہے کہ جس طرح تمہاری ماں کو مارا ہے تمہیں بھی مار دیں گے. تو ہم سمجھتے ہیں کہ پی ٹی آئی اور طالبان ایک ہی چیز ہے، ایک ہی حال کے چٹے بٹے ہیں. مگر چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو نے بڑی اچھی طرح سے ان کو آئینہ دکھایا اور ان کی اوقات بتا دی کہ تمہاری حیثیت کیا ہے، تم کس کے گملے میں لگی ہو، تم کس کے کہنے پہ آئے ہو. سیاسی لوگ دلائیں، میں پی ٹی آئی کو پولیٹیکل پارٹی نہیں مانتا، یہ ایک چونچوں کا مربع ہے، مختلف ہم خیال لوگوں کا یہ ایک گروہ ہے. گروہ کہہ لیں آپ، جو مافیا کہہ لیں اسے، جو ملک کو لوٹنے آیا ہے. انہوں نے عوام کو کوئی ریلیف نہیں دیا، ملک قوم کی کوئی خدمت نہیں کی. آپ کے سامنے ہی ہے ان کے جو پریزیڈنٹ ہیں عمران خان صاحب، جو پرائم منسٹر ہے پاکستان کے، روزانہ یو ٹرن لینے کے ماسٹر ہیں. جو وعدے کرتے ہیں وہ کہتے ہیں تھوک کے چاٹنے والی بات ہے، پھر یو ٹرن لے لیتے ہیں. تو انہوں نے کہا تھا نا کہ ایم کیو ایم کے ساتھ اگر میں اتحاد کروں گا تو مجھ سے بڑا منافق کوئی نہیں ہوگا. عمران خان صاحب نے کہا تھا. انہوں نے کہا تھا میں آئی ایم ایف سے قرضہ نہیں لوں گا، اگر مانگوں گا تو میں خودکشی کر لوں گا. عمران خان صاحب نے کہا تھا.
फिर उन्होंने कहा हमें 1 माह दे रहे हैं, फिर उन्होंने 100 दिन लिए। अब तकरीबन 2 साल से ज्यादा का अरसा हो चुका है, मगर अवाम पूछ रहे हैं, सवाल कर रहे हैं। आप गली मोहल्लों में जाएं, मार्केट में जाएं, किसी भी चीज पे इनका कंट्रोल नहीं है। आटा नहीं मिल रहा, चीनी नहीं मिल रही है तो महंगे दामों मिल रही है। पेट्रोल में इन्होंने एक साजिश के तहत 300 अरब रुपए की दिहाड़ी लगाई है, जिसका फायदा गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को 1 रुपए का नहीं मिला। इन्होंने एक साजिश, एक प्लानिंग के तहत कीमतें कम करके फिर फौरी तौर पे कीमतें बढ़ा दी, और एक दिन में ही नोटिफिकेशन हो गया। हालांकि ये होता है कि महीने के एंड पे 30 यकम को होता है एक बाकायदा तौर पर, जो पर मंथ के आखिर में एक रात पहले वो समरी भेजी जाती है, उसके बाद फर्स्ट हर माह की पहली तारीख को यकम को वो उसको डिक्लेयर किया जाता है। अवाम को लूटने के लिए आए हैं, पाकिस्तान को लूटने के लिए आए हैं। एक तरफ ये कहते हैं हमारे पास पैसे नहीं, दूसरी तरफ ये मंदिर बनाने की इजाजत दे रहे हैं। एक तरफ हुकूमत के पैसे, तीसरी तरफ ये करतारपुर बॉर्डर खोल दिया, उस पर अरबों रुपए लगे हैं। तो ये अवाम को क्या रिलीफ, एक काम बता रहे हैं कि इन्होंने अवाम को एक पैसे का भी रिलीफ दिया। महंगाई अरूज पे है, टैक्स अरूज पे है, बिजली का इन्होंने झूठ बोला, इतना बड़ा झूठ बोला इन्होंने खान साहब ने कि बिल नहीं देंगे, कम कर देंगे। अब पूछे किसी गरीब को जाके जिसका एक कमरे का घर है यार, 14-15 हजार का बिल भेज दिया। बड़ों की तो मैं बात ही नहीं कर रहा। तो मगर इन्होंने क्या अवाम को रिलीफ दिया? सारी दुनिया चीख रही है टेस्टिंग टेस्टिंग टेस्टिंग, इन्होंने टेस्टिंग कैपेसिटी कम कर दी है। सारी दुनिया कह रही है लॉकडाउन लॉकडाउन लॉकडाउन, और ये 7वां महीना जा रहा है, इन्होंने लॉकडाउन को मजाक बनाया। कभी स्मॉल लॉकडाउन, एक गली में लॉकडाउन है, 7 वाली खुली हुई है, पगली वाली में स्मॉल लॉकडाउन है। तो ये कोरोना फैलाने के, अवाम की जिंदगियों से खेलने के ये हुक्मरान जिम्मेदार हैं, ये पीटीआई जिम्मेदार है। मगर वो मैं ना मानो की बात है, एक झूठ पे सारी पार्टियों से डिपेंड करने चली जाती है। तो इनका जितनी जल्दी ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस हो रही है या तमाम पार्टियां अपोजिशन का इतिहाद बन रहा है, तो जितनी जल्दी मैं समझता हूं इनसे छुटकारा हासिल करेंगे। मुल्क और कौम की बेहतरी है। कश्मीर या 70 साल में कश्मीर को कोई नहीं ले सका, इतने बड़े हुक्मरान है, मगर इन्होंने कश्मीर को प्लेट में रख के उन्हें इंडिया के हवाले कर दिया। उनकी जुर्रत नहीं थी। हमसे तो चाइना ही अच्छा है जिन्होंने उन्हें सबक समाया। इतनी बड़ी फौज किस लिए रखी हुई है? ये एटम बम, एटमी टेक्नोलॉजी, ये मिसाइल किस लिए रखे हुए हैं? अपन दिखाने के लिए रख रहे हैं या अपनी वहां पे चलाने के लिए रखे हैं? चाहे उन्हें दूसरों को दिखाएं, इंडिया को दिखाएं मुंह तोड़ के। अगर इंडिया की अगर आज तक हिम्मत नहीं पड़ रही तो वो शहीद जुल्फकार भुट्टो की वजह से जिसने एटम बम बनाया, बेनजीर शहीद की वजह से जिसने एटमी मिसाइल बनाए। तो ये तो लोग इन्होंने मुल्क का दिवालिया कर दिया, मैशियत तबाह कर दिया, मैशियत रीढ़ की हड्डी तोड़ के रख दिया। तमाम मुलाजमीन सरापा एहतजाज हैं। मियां साहब, ये जो भी आपने जिक्र किया, मैशत के हवाले से जिक्र किया, अगर देखा जाए तो तारीख तनाज़ुर में भी पाकिस्तान तरीके इंसाफ की जो मौजूदा हम बात करते हैं उसकी वो जिस तरीके से वो इक़्तिदार में है, और पाकिस्तान तरीके इंसाफ को बनाने वाली ही पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ही है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दौरे हुकूमत और पाकिस्तान तरीके इंसाफ के दौरे हुकूमत में अहम सीट्स का अगर मुवाजना किया जाए तो सिर्फ चेंजिंग सिर्फ ये हुई है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जगह पाकिस्तान तरीके इंसाफ का नाम आया, लेकिन चेहरे भी वही हैं। तो ये तो पीपल्स पार्टी ही बनाने वाली है असल में पाकिस्तान तरीके इंसाफ को। देखिए जी, इन्होंने वही जो खलाई मखलूक है, उन्होंने इन्हें पार्टी 4 वोटों पे, सिर्फ 4 वोट एमक्यूएम के साइड पे हो जाए तो आज पीटीआई की हुकूमत गिर सकती है। मगर पता नहीं क्या एजेंडा, देखे ना इनका एजेंडा किसी को नहीं समझ आ रहा। ये किस लिए आए हैं, किस लिए, क्या करने के लिए आए हैं? अवाम रोटी कमीशन बनाते हैं जी, मैं छोड़ूंगा नहीं, फिर उन बंदों को जिन पे रिपोर्ट आ जाती है उन्हें बाहर भेज देते हैं अपने जहाज में। फिर अब देखे ना, आटा महंगा है, चीनी महंगी है, पेट्रोल है, इन पे कमीशन बनेगा, कोई रिपोर्ट नहीं। वो साहिवाल भी एक कमीशन बना था, उन सबको छोड़ दिया गया। उन बच्चों का खून, उनके वालिदैन का खून रह गया। बेशुमार वाकयात बड़े पड़े हैं, इन्होंने कुछ भी नहीं किया। मगर पीपल्स पार्टी ने देखे इस मुल्क को आइन दिया, एटमी टेक्नोलॉजी दी। पीपल्स पार्टी ये ग्वादर पे आज जो बातें कर रहे हैं, ये आसौदी ज़रदारी का मसला है। उन्होंने ये CPEC प्रोग्राम दिया था, ग्वादर और ईरान पाक जो गैस पैप वो हमने किया था, मगर आज तक उस पर अमल ही नहीं किया। तो ये लोग तो दिहाड़ियां लगाने आए हैं, और जितने इनके साथ फौज या वजीरों की मशीरों की सब नॉन इलेक्टेड बंदे हैं, बंदे ही नहीं है, ना इन्हें कोई एक्सपीरियंस है, ना इन्होंने कभी काम किया है। मेरा साहब, ये अपने महंगाई का आपने जिक्र किया है, तो महंगाई की बात की जाए तो महंगाई में
آج یہ صورتحال ہے کہ آٹے کی بات کی جائے 20 کلو کا آٹے کا تھیلا وہ 1100 روپے میں عام عوام خریدنے پر مجبور ہے، جبکہ چینی کی بات کی جائے تو گورنمنٹ کی طرف سے تو ایک ریٹ جاری کر دیا گیا ہے، لیکن ابھی بھی مارکیٹ میں 85 روپے سے لے کر 90 روپے کے درمیان چینی 1 کلو کے حساب سے فروخت ہو رہی ہے۔ اب یہ چینی شوگر مافیا کی بات کی جائے تو اس حوالے سے جس طریقے سے جو اس میں انوالو تھے ان کو راہ فرار کروا دیا جاتا ہے، تو اس پر جو پاکستان کی جو سیاسی جماعتیں ہیں ان کا کردار جیسا ہونا چاہیے تھا ویسا نہیں رہا۔ دیکھیں جی، انہوں نے سیاسی پارٹیوں کو کام کرنے کا موقع نہیں دیا۔ چیئرمین بلاور بھٹو نے پہلے دن ہی عمران خان کو آفس لائی تھی کہ یار سیاسی اختلافات چھوڑ دیں، ملک قوم کے لیے ہم آپ کے ساتھ ہر جگہ کو جانے پہ تیار ہیں، کشمیر کے مسئلے پہ تیار ہیں، مہنگائی کے مسئلے پہ تیار ہیں، کورونا کے مسئلے پہ تیار ہیں، مگر انہوں نے کسی سیاسی پارٹی کو مدعو ہی نہیں کیا۔ پھر انہوں نے اپنی پالیسیاں بناتے ہیں، اس پہ یو ٹرن لیتے ہیں، پھر انہیں سبکی ہوتی ہے۔ انڈیا کو انہوں نے ممبر بنوا دیا، ووٹ انہوں نے دیا۔ مودی کے لیے پرائم منسٹر صاحب عمران خان صاحب کہتے تھے کہ مودی جیتے گا، مسئلہ کشمیر حل ہوگا، انہوں نے مسئلہ کشمیر پلیٹ میں رکھ کے انہوں نے دے دیا۔ تو ان کو پتہ ہی نہیں یہ کس لیے، انہیں واضح پالیسی کوئی نہیں ہے، یہ رات کو کچھ کہتے ہیں دن کو کچھ کہتے ہیں، انہیں عوام کے کوئی جذبات کا خیال ہی نہیں ہے۔ ڈاکٹر سڑکوں پہ ہیں، اسٹوڈنٹ طلبہ کے کام سڑکوں پہ ہیں، انہیں کسی کا احساس نہیں۔ بے شمار اب آپ رپورٹ میں پڑھ رہا تھا کہ سینکڑوں کے زیادہ ڈاکٹر نے ریزائن کر دیا، گھروں میں جا کے بیٹھ گئے، انہیں سیلری دے رہے ہیں، انہیں بڑھا رہے ہیں۔ اور پیپلز پارٹی کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ پیپلز پارٹی نے 100% سے بھی زیادہ جب بھی آئی ہے سرکاری ملازمین کی تنخواہ میں اضافہ کیا ہے، انہوں نے کوئی اضافہ نہیں کیا۔ انہوں نے بلیک میل ہو کے اپنے 17 گریڈ سے اوپر کے لوگوں کی انہوں نے کیا۔ چلے کرونا کا بتا رہے جو کرنٹ ایشو ہے، کرونا کے لیے کیا کیا انہوں نے؟ کچھ نہیں کیا، ٹیسٹنگ ہی نہیں ہو رہی۔ لوگ ٹیسٹنگ کہہ رہے ہیں، یہ ٹیسٹنگ انہوں نے کم کر دی ہے۔ لوگ لاک ڈاؤن کہہ رہے ہیں، یہ کہیں کھلا ہے کہیں بند ہے۔ تو یہ مکمل طور پہ فیل ہو چکے ہیں، اور پاکستان کا سب سے بڑا جی بالکل جی مکمل طور پر فیل ہو چکے ہیں۔ اس کا چیف منسٹر میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے اپنا ایک پی ایم کو رکھا ہوا ہے۔ جی بہت شکریہ میاں ایوب صاحب، آپ نے ٹائم دیا۔ تو میاں ایوب صاحب سے ہم گفتگو کریں، پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر ترین رہنما تھے، تو ان کا کہنا ہے کہ یہ حکومت پاکستان تحریک انصاف کی حکومت مکمل طور پر فیل ہو چکی ہے۔ اب ناظرین یہاں پر وقت ہے بریک کا، تو بریک کے بعد ہم بڑے اہم موضوع پر ہم بات کریں گے۔ کرونا وائرس کے پیش نظر پاکستان میں نظام تعلیم بری طرح متاثر ہو چکا ہے، اور کسی بھی ملک و قوم کی ترقی کا راز اس کی معیار تعلیم پر ہی ہوتا ہے۔ جب تعلیم کی یہ صورتحال ہے تو کیا ہوگا، تو اسی پر ہم بات کریں گے۔ پرویز نوناری صاحب ہمیں جوائن کریں گے بریک کے بعد۔ تو ناظرین یہاں پر وقت ہے بریک، آپ ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک ناظرین، بریک سے قبل ہم نے بات کی مہنگائی کے اوپر، ہم نے بات کی آٹا چینی بحران پر، ہم نے بات کی پاکستان تحریک انصاف کے رہنما سے بات کی، پاکستان مسلم لیگ نواز اور پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما سے ہم نے بات کی، تفصیلی گفتگو کی۔ لیکن اب ہم بات کرتے ہیں تعلیم کے اوپر، ہم بات کرتے ہیں نظام تعلیم پر، بات کرتے ہیں کرونا وائرس کے پیش نظر پاکستان میں نظام تعلیم بری طرح متاثر ہو چکا ہے۔ حکومت جو ڈیلیور کرنا چاہتی تھی وہ نہیں کر سکی، تو اسی پر ہم بات کرتے ہیں۔ اس وقت ہمیں جوائن کیا ہے ماہر تعلیم ایجوکیشنسٹ ہیں ڈاکٹر پرویز نوناری صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے، بڑا وسیع تجربہ رکھتے ہیں، پوری دنیا کا انہوں نے وزٹ کیا، ان سے ہم بات کرتے ہیں۔ ڈاکٹر پرویز نوناری صاحب بہت بہت شکریہ آپ کا ہمیں ٹائم دینے کا۔ تو ہم بات کر رہے ہیں نظام تعلیم کے حوالے سے، بات کر رہے ہیں نظام تعلیم موجودہ دور میں اس سال میں جس قدر متاثر ہوا ہے، اگر پاکستان کی تاریخ کے ساتھ اگر کمپیریزن کیا جائے تو اس کی مثال نہیں ملتی۔ اما بعد، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اقرأ باسم ربک الذی خلق۔ میرے ناظرین اور سامعین، آج ان کا سوال ہے بڑا جنمن
हम लोग इस निज़ाम के आदी नहीं थे, स्वाय एक यूनिवर्सिटी वर्चुअल यूनिवर्सिटी थी जो ऑनलाइन डिस्टेंस लर्निंग पर जो है ना वो टीचिंग करवा रही थी। अल्हम्दुलिल्लाह लाहौर लीड यूनिवर्सिटी इस मैदान में सबसे आगे इसने पेशरफ्त ली। मेरे ही डिपार्टमेंट के लॉ डिपार्टमेंट का एक 16 मार्च को जो होने वाला पेपर था वो ये कोरोना वायरस के लॉकडाउन की वजह से ना हो सका, तो हमने उसको 24 मार्च को 23 मार्च की छुट्टी के बाद बच्चों को टाइम दे दिया, सबके साथ राब्ता कर लिया और हमने स्काइप पर ये पेपर लिया। उसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह हमने HEC से इजाजत ली और उनकी इजाजत से हमने एक स्प्रिंग का जो बैलेंस जो था हमारा सेमेस्टर उसको मुकम्मल किया। और उसके बाद सिलसिला अभी तो आजकल नहीं, लेकिन ये अल्लाह ताला का इनाम और एहसान ये है कि हालत जंग में हम लोगों ने जहाद की तरफ आ गए। और जहाद ये था कि तालिब इल्मों के हाथ में जब तक किताब रहेगी वो तालिब इल्म कहलाएगा, अदरवाइज अगर उसे पढ़ने का मौका या उसे अलग छोड़ दिया जाए, अकेला छोड़ दिया जाए तो बहुत मुश्किल हो जाता। मैं खुद भी वॉइस मैसेजेस के जरिए बच्चों को कन्विंस करता रहा कि बेटा हर बंदा, हर आदमी के पास मोबाइल की सहूलत है, लैपटॉप की सहूलत है। अब इस दौर में तो कोई भी ऐसा नहीं है कि जिसके पास मोबाइल इंटरनेट के साथ ना हो या ना हो लैपटॉप ना हो। तो बहरहाल मैंने कहा मिलजुल के इज्तिमाई तौर पे, और हमने अल्लाह ताला का इनाम और एहसान ये है कि हमारी यूनिवर्सिटी सूबे में नंबर 1 करार दी गई और पाकिस्तान में इसकी तीसरी हैसियत है या चौथी हैसियत है। अब हम जरा ओवरऑल हम आते हैं, इस पर हम बात करते हैं, इज्तिमाई तौर पर हम बात करते हैं। हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से ऑनलाइन एजुकेशन के हवाले से कहा गया था कि जितने भी इदारे हैं, तालीमी इदारे, वो ऑनलाइन एजुकेशन दें। लेकिन अलमिया हमारे पाकिस्तान का ये है कि पाकिस्तान की 60% से ज़ायद की आबादी देहात पर मुश्तमिल है, जहाँ पर ये इंटरनेट की सहूलत मौजूद ही नहीं है। तो फिर किस तरीके से निज़ाम तालीम को जारी रखा जा सकता है? इसके लिए आप क्या समझते हैं, क्या तरीक़ेकार होना चाहिए था जिससे अगर देहात में रहने वाले भी आम आदमी भी है जो तालीम हासिल कर रहा है वो किस तरीके से इस्तेफादा हासिल कर सकता था? देखिए वो ऑनलाइन व्हाट्सएप के जरिए से, मैसेजेस के जरिए से बच्चों के पास किताबें थी, बच्चे पढ़ते रहे और हम पेपर इजी क्लास के जरिए से पेपर उनको भेजते रहे। और जो बच्चे को जो क्वेश्चन हम लेक्चर अपना अपलोड कर दिया करते थे, ये ना करने वालों के लिए ये सारा कुछ है। असल मुसीबत ये है कि जो पब्लिक सेक्टर यूनिवर्सिटीज थी उन्होंने बिल्कुल हाथ से हाथ धरे बैठे रहे, अप्रूवल आ रही है, अप्रूवल जा रही है, ये करना है, ये करना है। तो हम प्राइवेट सेक्टर वाले तो तकरीबन 80% लोग। आपकी बात बिल्कुल बजा है, इससे तो इनकार नहीं किया जा सकता, लेकिन आपने जो जिक्र किया कि व्हाट्सएप पर उनके पास बुक्स मौजूद थी तो वो तालीम हासिल कर सकते थे, लेकिन अब बात में आपने उनको एजुकेट किया जिनके पास ये इलेक्ट्रॉनिक इसकी इंटरनेट की सहूलत मौजूद थी। मेरा आपसे सवाल ये है कि जिनके पास इंटरनेट की सहूलत मौजूद नहीं है तो वो किस तरीके से तालीम अपनी जारी रख सकते थे? वो मेरे ख्याल में मुश्किल से, मेरी यूनिवर्सिटी में मुश्किल से 10% बच्चे हैं जिन्होंने कहा जी कि हमारे पास कोई इंस्ट्रूमेंट नहीं है। तो हमने कहा ठीक है बेटा, जब हम आमने सामने होंगे, फेस टू फेस आपको पढ़ा देंगे। ये हम ओन करते हैं इस चीज को। ऐसा नहीं है जिस हद तक आप इतना ज्यादा, ये हमारी रूरल एरिया में हर चीज अवेलेबल है। जहाँ पे ये नेट है वहां पे ये सारा कुछ मुमकिन है। ये इस हद तक नहीं है, ये ना काम करने वाले लोगों के लिए ये जी इतने % आबादी रूरल है। अब कौन सा गांव है जिसमें ये आपका टीवी नहीं चलता? और टीवी भी डॉक्टर साहब, अब बात ये आपकी बात से ही मैं आपसे, मेरा ये सवाल ये है, बिल्कुल आपकी बात बजा है, लेकिन आप ये देखें कि अगर एक आदमी ने, एक आम आदमी की मैं बात करूं जो एवरेज पर्सन है जो तालीम हासिल कर रहा है, अगर एक आपने लैपटॉप भी अगर आपने खरीदना है या
कंप्यूटर भी अगर आपने ख़रीदना है तो वो आप कम से कम भी अगर आप दरमियाने की अगर बात करते हैं तो 15, 20, 30 हज़ार रुपये तक वो डिवाइस आती है। लेकिन यहाँ पर जो माली हालात है, जो मुआशी हालात हैं, वो गुजारा करना मुश्किल है, 2 वक्त की रोटी बड़ी मुश्किल है, तो वो किस तरीके से अपने बच्चे की तालीम को जारी रख सकते हैं और किस तरीके से वो लैपटॉप और कंप्यूटर खरीद कर दे सकते हैं अपने बच्चों को? नहीं, ऐसा नहीं है। जिस हाल में जीना मुश्किल हो उस हाल में जीना लाजिम है। मैंने ये अर्ज किया कि हम हालत जंग में हैं। पूरी दुनिया में ये वबा ने जो है ना उसके जो है ना वो पंजे गाड़े हुए हैं। हर सर्वाइवल के लिए एक फैमिली के पास एक मोबाइल भी हो तो काफी हो सकता है, कोई ऐसा इशू नहीं है। ये इतना ज्यादा आप नहीं इसको मुश्किल करें। और जो बल्कि आपको तो यहाँ पे मेरा पैगाम तो एक मोटिवेशन देने का है, ना कि मुझे डिसअपॉइंट करना या डिस्करेज करना है। ये जिस हाल में जीना मुश्किल है उस हाल में जीना लाजिम है, कोई ऐसा इशू नहीं है। जितना हर जगह पे अब वो देहात नहीं रहे हुए। वो जो ये तो आप 30 साल 40 साल पहले 50 साल पहले की बातें कर रहे हैं। पूरी दुनिया पे जो है ना रूरल एरियाज भी हैं और शहरी इलाके भी हैं, सहूलतें तो हर जगह ही हैं। बहुत शुक्रिया डॉक्टर परवेज नूनारी साहब। तो नाज़रीन, आपने गुफ्तगू सुनी डॉक्टर परवेज नूनारी साहब की। तालीम के हवाले से हम गुफ्तगू कर रहे थे, लेकिन अब निज़ाम तालीम के लिए बेहतर ये कि बाकायदा तौर पर हुकूमत पंजाब या हुकूमत पाकिस्तान का बाकायदा तौर पर इस पर संजीदगी से सोचना चाहिए ताकि तालीमी अमल वो मुतासिर ना हो सके। तो नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हमने बात की पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दरमियान जारी महाज आराई पर हमने तफसीली गुफ्तगू की और इसके साथ हमने गुफ्तगू की महंगाई के हवाले से, आटा और चीनी बहरान के हवाले से। हमने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से हमें ज्वाइन किया था फवाद रसूल साहब ने, और सीनियर रहनुमा थे वहीद गुल पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज से, और मियाँ मोहम्मद अयूब साहब ने हमें ज्वाइन किया था पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से। इनका हमने मौक़िफ़ आपको पेश किया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कारकर्दगी पर भी एक नज़र हमने दोहराई। तो हम उम्मीद करते हैं कि आज का प्रोग्राम आपको पसंद आएगा। नेक्स्ट टाइम हम फिर